औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुजाबाद मैरिज क्लब की दुनिया में खुश आमदीद। मैं कारी मोहम्मद इमरान आप सब दोस्तों, बहनों, भाइयों और बुजुर्गों की खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। बिस्मिल्लाह से इब्तिदा है मेरी, आप सब सदा खुश रहें, ये दुआ है मेरी। दोस्तों, बहनों, भाइयों और बुजुर्गों, आज हम अपने चैनल के तवस्सुत से जिस इस्लामी बहन के रिश्ते की डिटेल आपके गोशे गुजार करने जा रहे हैं, रिश्ते की डिटेल मुनासिब है कि आप अपने पास लिख लें ताकि वक्त आने पे आप रिश्ते के लिए अप्लाई कर सकें। उम्मीद है कि इंशाल्लाह पहले की तरह आप जैसा कि हमारे साथ राब्ता फरमाते हैं रिश्तों के हवाले से, तो इंशाल्लाह इस उम्मीद के साथ कि आप इस रिश्ते के लिए भी हमारे साथ ज़रूर राब्ता करेंगे। रिश्ता बहुत ही बेहतरीन सा है। आज हमारी जो इस्लामी बहन है जिनके हवाले से हम आपको इंशाल्लाह डिटेल देते हैं। इससे पहले मैं बता दूं कि हमारी एक इस्लामी बहन जिनका नाम आयशा और उनकी उम्र जो है वो 28 साल थी, जिनकी डिटेल्स जो है वो हमारे पास हमारे चैनल के तवस्सुत से अल्लाह के फजल करम से हमें कामयाबी मिली है कि 107 के हवाले से उनकी डिटेल हमारे चैनल पे मौजूद थी। तो उनकी बात जो है वो तय हुई है। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह से दुआ है कि इसी तरह की कामयाबियां और कामरानियां अल्लाह ताला हमारी टीम को इनायत फरमाए। माशाल्लाह हमारी टीम बहुत अच्छी काविश कर रही है और मैं एक कारी साहिब होने के नाते अपनी टीम को अपनी इस वीडियो के तवस्सुत से मुबारकबाद पेश करता हूँ, क्योंकि हमारी टीम जो है माशाल्लाह से बहुत बेहतरीन तरीके से काम कर रही है, जिसमें हमारी टीम मेंबरान जो हैं वो 20 से 25 के दरमियान हमारे टीम मेंबरान हैं जो कि बैरून ममालिक में काम करने की गरज से, तिजारत की गरज से माशाल्लाह से गए हैं। अल्लाह ताला उनको और उनके तमाम तर फैमिली मेंबरान को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। चलिए आज के रिश्ते की डिटेल बयान करते हैं। हमारी इस्लामी बहन जिनका नाम है फातिमा और उनकी उम्र जो है वो 26 साल है, कद मुनासिब है। इससे पहले मैं बता दूं कि हमारी टीम का एक तरतीब दिया गया एक फॉर्म है जो कि हम जो लोग रिश्ते के लिए अप्लाई करते हैं हम उनको वो फॉर्म सेंड करते हैं, और जिन इस्लामी बहन ने रिश्ते के हवाले से डिटेल हमें देनी होती है हम उनको भी ये फॉर्म इसलिए सेंड करते हैं ताकि हमारे उस फॉर्म में कुछ सवाल जवाब होते हैं जिसमें नाम पूछा जाता है, उम्र पूछी जाती है, रिहाइश पूछी जाती है, मुख्तलिफ सवाल होते हैं जिसको वो फॉर्म जो है वो एडिट करके हमें फिल करके भेजना होता है ताकि उस हवाले से डिटेल जो है वो मुकम्मल तौर पे हम अपने रिकॉर्ड में रख सकें। तो कद जो है इनका मुनासिब है, रंग भी खूबसूरत है, रिहाइश अपनी है माशाल्लाह से, रिहाइश इनकी हारूनाबाद से है, जुबान इनकी जो है वो पंजाबी जुबान है। ये इनका कहना है कि मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश थी कि वालिदैन के साथ उम्रा करने के लिए जाऊं। मेरी ये ख्वाहिश अल्लाह ताला के फजल करम से पूरी हुई और वालिदैन के साथ उम्रा कर लिया है। शुक्र है उस जात का कि वालिद, वालदा और छोटे भाई भी उम्रा में साथ थे। मेरी खुशनसीबी है, मेरे वालिदैन मुझसे बहुत प्यार करते हैं और वालिदैन की भी ये मन्नत थी कि हम अपनी बेटी को उम्रा करवा सकें। उनकी ये ख्वाहिश भी पूरी हुई। खुशकिस्मत तो हूँ ही, मेरे बाकी बहन भाइयों में से सिर्फ छोटे भाई जो कि अभी कुंवारे हैं, सिर्फ उनकी शादी नहीं हुई, बाकी सबकी शादी हो चुकी है। दूसरी ख्वाहिश थी कि उम्रा के बाद किसी अच्छे घर में मेरा नसीब अच्छा हो। हमारी ये सिस्टर किसी अच्छे घर में शादी करना चाहती हैं। शादी के लिए वैसे भी एक अच्छे रिश्ते का होना जरूरी है। उन्होंने हमारी टीम मेंबरों में से एक हमारे टीम मेंबर की मदद से हमें अपनी डिटेल से आगाह किया है। कुछ मैरिज के हवाले से मैं कहना तो नहीं चाहूंगा, कुछ मैरिज प्रोग्राम्स ऐसे भी होते हैं कि वो पैसे की बुनियाद पर काम करते हैं और हमारा ये काम फिल वक्त हम अल्लाह की रजा की खातिर ही कर रहे हैं। और जो मेरी टीम मेंबरान है उनका कहना है कि कारी साहब आप जो है अल्लाह की रजा की खातिर काम करें, अगर किसी मदद की जरूरत होगी किसी हवाले से कुछ तो हम इंशाअल्लाह तमाम टीम मेंबरान मिलजुल कर आपकी मदद कर दिया करेंगे। आपसे सिर्फ यही गुजारिश है कि आप अल्लाह और उसके रसूल की रजा की खातिर रिश्तों की अपडेट दिया करें। साथ अच्छे रिश्ते की बुनियाद पर राब्ता किया।
کسی چینل کے حوالے سے یہ بتا رہی تھی کہ انہوں نے کہیں ایک دو چینلز کے ساتھ رابطہ کیا ہے مگر انہوں نے پیسے لے کر بھی اچھا رشتہ نہیں کروایا. تو یہ تو اچھی بات نہیں ہے ویسے کہ چینلز کچھ پیسے بھی لیتے ہیں تو اس کے بعد بھی جو ہے وہ رشتہ نہیں انہوں نے کروایا ہے. ان کا کہنا ہے کہ ہم 3 بہنیں اور 2 بھائی ہیں, صرف ایک بھائی جو کہ چھوٹا ہے اس کی شادی نہیں ہوئی. میں گھر بسانا چاہتی ہوں, شادی کرنا چاہتی ہوں. خوش مزاج لوگ جو ہیں وہ رابطہ کریں. ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, لالچی لوگوں سے معذرت کرتی ہوں, ایڈوانس معذرت کرتی ہوں. پورے پاکستان سے اچھا رشتہ درکار ہے. میرے دوستوں, بہنوں, بھائیوں اور بزرگوں, آپ نے ہماری اسلامی بہن جن کا نام فاطمہ, عمر 26 سال, قد جو ہے ان کا جو کہ مناسب, آپ نے پوری ڈیٹیل جو کہ آپ نے سماعت کی ہے. تو اس حوالے سے ایسا ہے کہ تمام تر باتیں لفظ بلفظ جو کہ انہی کی زبانی آپ نے سماعت کی ہے. اس حوالے سے میں ایسا ایک بات آپ سے کہنا چاہوں گا, جو میرے دیکھنے سننے جاننے والے ہیں ان کی خدمت میں یہ عرض ہے کہ کچھ چینلز جو ہیں وہ اگر پیسے لیتے ہیں رشتے کروانے کے حوالے سے تو میرے خیال میں ان کا ایک اپنا پروسیس ہے. شاید ہو سکتا ہے کہ انہوں نے کس بنیاد پر لیے ہوں گے, مجھے نہیں معلوم اس بارے میں, لیکن ایسا ہے کہ ہماری ٹیم جو ہے وہ الحمدللہ سے اللہ کے فضل و کرم سے فی سبیل اللہ رشتے کرواتی ہے. اللہ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں اس مقام پر لا کر کے کھڑا کیا ہے کہ لوگوں کی دعاؤں کے ساتھ ساتھ الحمدللہ ہم فی سبیل اللہ رشتہ کرواتے ہیں. میری ٹیم ممبران میرے ساتھ ماشاءاللہ سے بہت تعاون کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب کو خوش رکھے, آمین. تو دوستو, میں آپ سے اجازت چاہوں گا اس امید کے ساتھ کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل سبسکرائب اس لیے کریں گے کہ ہم اس چینلز کی مدد سے آپ کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں اور رشتوں کی ڈیٹیلز کے حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے رہتے ہیں. تو رشتہ اپلائی کرنے کا طریقہ کار بہت بارہا مرتبہ میں ویڈیوز میں بتا چکا ہوں, لیکن پھر بھی آپ سے گزارش یہ ہے کہ دیا گیا ڈسکرپشن میں نمبر ہے ہمارے پاس جو کہ موجود ہے, تو ہم نمبر کو اس لیے آن رکھتے ہیں تاکہ آپ لوگ ہمارے ساتھ رشتے کے حوالے سے بات کر پائیں. تو کچھ لوگ جو ہیں وہ پڑھے لکھے ہونے کے باوجود بھی نمبرز پر خواہ مخواہ میں تنگ کرتے رہتے ہیں, تو ان سے بھی گزارش ہے کہ اس پیغام کو آپ اپنے لیے سمجھیں کہ ہمیں تنگ نہیں کیا کریں, کیونکہ بہت سارے نوٹیفیکیشنز ہوتے ہیں, بہت سارے میسیجز ہوتے ہیں جن کا جواب دینا ہوتا ہے. کل پرسوں ایک دو بھائی جو کہ بارہا مرتبہ کالز کر رہے تھے, تنگ کر رہے تھے, تو ان کی خدمت میں بھی میں عرض کر رہا ہوں اگر میرا یہ پیغام وہ سن لیتے ہیں تو خدا را میرے پاس تقریباً کوئی ایک دن کے حوالے سے اگر تھوڑا سا بتانا چاہوں تو 1200 نوٹیفیکیشنز میرے پاس تھے کل کی بنیاد پر. تو کل میرے پاس 1200 میسیجز کا سلسلہ تھا, تو ان 1200 میسیجز کا جو ہے وہ رپلائی بھی کرنا تھا, جواب دینا تھا. تو اس لیے مناسب تھوڑی سی وائس میں مناسب پیغام جو ہے وہ دیا کریں. اگر کوئی ضروری بات ہے تو وہ آپ کالز کر کے بھی ہمیں بتا سکتے ہیں. واٹس ایپ پہ کال نہیں کیا کریں کیونکہ اس میں ایسا ہوتا ہے کبھی پیکج بھی نہیں ہوتا ہے, تو اگر کبھی کال نہیں اٹینڈ کی جا سکتی آپ نمبر پہ کال کر لیا کریں, انشاءاللہ آپ کو پروسیس بتا دیا جائے گا. جزاک اللہ. مجھے دیجیے اجازت نیکسٹ آنے والی ویڈیوز تک کے لیے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان. پاک فوج زندہ باد.